बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक तहकीक के मुताबिक मोबाइल मुसलसल इस्तेमाल करने से इंसान अकेला रह जाता है। आहिस्ता आहिस्ता उसके दोस्तों के साथ दूरियां बढ़ने लगती है। वो अपने घर वालों को कम वक्त देने लगता है और आखिर में वह सख्त ज़हनी दबाव का शिकार होकर डिप्रेशन में चला जाता है। एक बात याद रखिए, मोबाइल का इस्तेमाल सिर्फ वक्त गुजारी के लिए करें। उसे अपना सारा वक्त मत दें, वरना उससे बाहर की दुनिया खूबसूरत होते हुए भी आपको सुकून नहीं देगी। अपनों की कदर ज़िंदगी में करें, वरना मिट्टी की चादर ओढ़ने के बाद उनके लिए आंसू मत बहाएं। अगर आप नमाज नहीं पढ़ते तो आज से एक नमाज की आदत डालें और हर हफ्ते एक नमाज ऐड करें। अगर सारी पढ़ते हैं और फजर या ऐसा नहीं पढ़ते तो एक काम और करें, जो 3 नमाजें आप पढ़ते हैं उनमें सुन्नत और नाफिल पढ़ने की आदत डालें। उन नमाजों को बेहतर बनाएं, यहाँ तक कि वह आप पर इतनी आसान हो जाएगी। फिर अगले हफ्ते फजर और ऐसा ऐड करें। नेकी सिर्फ और सिर्फ रजाए इलाही के लिए होनी चाहिए। अक्सर लोगों को शिकवा करते सुना है कि नेकी का ज़माना ही नहीं रहा। हर ज़माना नेकी का है। अगर की जाने वाली नेकी के अजर की उम्मीद सिर्फ अल्लाह से रखी जाए, मगर हम नेकियों के अजर की उम्मीद लोगों से लगा लेते हैं और फिर नाउमीदी पर शिकवे करते नजर आते हैं। आज़ाद कर दे हर वह रिश्ता जिससे आप बेजार हैं। आज़ाद कर दे हर वह शख्स जो आपसे बेजार है। आज़ाद कर दे हर वह ख्वाहिश जो आपको बेसुकून रखती है। आज़ाद कर दे हर वह ख्वाब जिनकी कोई ताबीर नहीं। और आज़ाद कर दे खुद को हर परेशानी से, दुख से, तकलीफ़ से, क्योंकि सब अपने वक्त पर ठीक होगा। मुस्कुराइए कि अल्लाह ने आपको आज़ाद पैदा किया है। कभी किसी को अपने ज़ुबान से तकलीफ़ मत पहुंचाना, क्योंकि बाज़ औक़ात ऐसे अल्फाज मुंह से निकल जाते हैं जो सामने वाले के लिए बास तकलीफ़ होते हैं। लोगों के साथ खूबसूरत मामलात करें ताकि आपकी खूबसूरत याद लोगों के दिलों में ज़िंदा रहे। नमाज हमारी ज़िंदगियों में ज़रूर तब्दीली लाएगी अगर हम ये 3 काम करें। पहला, बाकायदगी से नमाज पढ़ें। दूसरा, नमाज में पढ़ी जाने वाली तस्बीहात और दुआओं के माना व मफ़हूम पर गौर करें। तीसरा, हुजूर क़ल्ब तवज्जो से नमाज पढ़ें। एक माँ का रुतबा मिल जाना कोई मामूली बात नहीं। तारीख रकम तब होती है जब किसी औरत ने अपने फ़राइज़ को समझा। एक बेहतरीन औरत अपने फ़राइज़ से गाफिल नहीं होती, क्योंकि उसे इल्म और शऊर होता है कि उसके बच्चे उम्मत मुसलमा का सरमाया है, जिसके लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उसको माँ के दर्जे के लिए मुंतखब फरमाया। खुदारा फैशन रिवाजों रस्मों के पीछे लगकर अपने फ़राइज़ को मत भूलें, क्योंकि उस जिम्मेदारी के जवाबदार हैं मैं और आप। बज़ाहिर दिखाई देने वाला नुकसान किसी बड़े फ़ायदे का अक्स होता है। हर नुकसान, तकलीफ़, अजियत और दुख किसी न किसी इनाम की पेशबंदी होती है। हमारे दीन ने कहा है कि एक कांटा भी चुभता है तो उसके बदले में गुनाह झड़ जाते हैं, नेकियां लिख दी जाती है। यानी हर 2 तरह से तकलीफ़ पर फ़ायदा है। या गुनाह झड़ जाएंगे या नेकी लिखी जाएगी, या दोनों ही काम होंगे। तो खसारा क्या है? हर खसारा बड़े फ़ायदे की तरफ इशारा है। हर बीमार अल्लाह की रहमत के करीब है। हर तलबगार रब की मदद के किनारे पर है। हर मुसीबत जद परेशान हाल अल्लाह की तवज्जो का मुस्तहिक है। वह हालात जो मुसीबत बने हुए हैं वह अल्लाह की रहमत की जोश दिलाते हैं। हर अजियत अल्लाह के फजल को पुकारती है। अगर किसी को पीछे धकेल कर ऊंचा उड़ने का ख्वाब पूरा हो भी जाए तो वक्ती तौर पर ही बासुकून बन सकता है। किस्सा यूसुफ अलैहिस्सलाम कितना प्यारा सबक देता है कि यूसुफ अलैहिस्सलाम को पीछे करके आगे निकलने वाले कैसे पेशमा हुए
اور یوسف علیہ السلام سبھی آزمائشوں کو خندہ پیشانی سے برداشت کرتے رہے اور بالآخر تخت سلطنت پر بھی فائز ہوئے، اور وہی پیچھے کرنے والے معذرتوں پر بھی مجبور ہوئے۔ کوئی ہمیں اگر روکنا بھی چاہے، رکاوٹیں اور سازشیں بننا بھی چاہے، تو بھی وہ رب کی مشیت سے آگے نہیں بڑھ سکتا۔ ہماری قسمت تو لکھی جا چکی ہے، اطمینان رکھے، اپنا کام کرتے جائیں، کسی کا برا نہ سوچے، کوئی آپ کا برا سوچ کر بھی کچھ نہیں کر پائے گا۔ انسان کو کبھی بھی اپنے مخلص پازیٹیو ہمدرد ہونے پر افسوس نہیں کرنا چاہیے۔ ان سب خوبیوں کا صلہ اسے اگلے جہاں میں ملنا ہے۔ ان اوصاف پر خود پر فخر بھی نہیں کرنا چاہیے، بلکہ الحمدللہ کہنا چاہیے کہ ہم بہترین خوبیوں کے مالک ہیں۔ اندھیرے پھیل جائے تو امید کا دیا جلا کر دیکھنا، ہوا کو دوش نہ دینا، شکر کا ایندھن بڑھا کر دیکھنا، پرانی روز کو چھوڑنا، نئے انداز اپنا کر دیکھنا اور محسوس کرنا مراحل ہے جدا جدا۔ کبھی ذہن کو سلا کر سوچنا، کبھی دل کو جگا کر دیکھنا، توکل کرنا رب پہ، خود ہی اپنی جرح گرا کر دیکھنا، باد مخالف کو نہیں، فقط عزم اپنا آزما کر دیکھنا۔ رحمت رب کا سمندر بہا لے جائے گا، نئی سمت ایک بار رجائے رب میں خود کو بہا کر دیکھنا۔ یا رب کریم، تیرے بندے معصوم بھی اور خطا کار بھی ہیں، مجبور ہیں، مشکلوں اور آزمائشوں سے دوچار بھی ہیں، مصائب زمانہ اور مصلحتوں کے آگے ناچار بھی ہیں، ناتواں ہے، مایوسی اور نفس کی قید میں گرفتار بھی ہیں، خوش فہمی اور شیطانی وسوسوں کے شکار بھی ہیں، کچھ باطن میں سرکش اور ظاہر میں خسکار بھی ہیں، ہر سے دنیا اور طلبگار چاہ میں برسر بیکار بھی ہیں، قول و فعل کے تضاد بے عملی کے ذمہ دار بھی ہیں، قابل جزا میں چند اعمال کچھ ناقص مگر کافی تو بیکار بھی ہیں۔ کیسے جانے کہ کوئی اعمال مقبول اور قابل انحصار بھی ہے؟ یا غفور رحیم، تیرے بندے نادم بھی اور گنہگار بھی ہیں، مگر تیری مغفرت رحمت کے طلبگار بھی ہیں۔ یوں ہی ٹھوکر نہیں لگتی دل پر، رب نے ہدایت کا کوئی راستہ دکھانا ہوگا۔ اگر رب کو بسانا ہے اس سیاہ دل میں، تو فانی خواہشات کا ہر بت دفنانا ہوگا۔ اگر دل کا آئینہ رہتا ہے گرد آلود، تو اخلاص کے نور سے اسے چمکانا ہوگا۔ نہ جانے کیا لکھا ہے نامہ تقدیر میں، رب ہی جانے اس نے کیسے آزمانا ہوگا۔ یہ دنیا تو بس ایک صحرا ہے جس سے گزر کر سب کو برزخ میں جانا ہوگا۔ نیک و بد اعمال کے ذرائع ہے سب یہاں، ہر مسافر کو اپنا جاد راہ خود ہی کمانا ہوگا۔ بمطابق اعمال کے ملے گی آخری منزل، کوئی رہے گا نار میں، کوئی جنت کی طرف روانہ ہوگا۔ دنیا کا سب سے خوبصورت انسان وہی ہے جس سے بات کرنا آسان ہو، جس سے مشکل میں مدد مانگنا آسان ہو، جو دوسرے انسان کا تکلیف محسوس کر سکتا ہو، جو آنسو پوچھنا جانتا ہو، جو دوسرے کے دکھ درد میں شامل رہے، جو مرہم بننا اور مرہم لگانا جانتا ہو۔ اگر آپ ایسے انسان ہیں تو یقیناً اللہ نے آپ کو بہت خاص بنایا ہے۔ جب ہم کسی سے ملتے ہیں تو نہ تو ہمارے گلے میں ہماری ڈگریاں لٹکی ہوتی ہے، نہ ہمارے ماتھے پہ ہمارے خاندان کا نام کندہ ہوتا ہے۔ یہ صرف ہمارے کردار، اخلاق اور اچھے برتاؤ کی خوشبو ہوتی ہے جو دوسروں کو آپ کا گردیدہ بنا دیتی ہے۔ ایسے لوگ ہر زمانے کے ہیرو اور نایاب انسان ہوتے ہیں، ورنہ مہنگے لباس میں لپٹے پڑھے لکھے جاہل اور اونچی ذات کے نشے میں غرق خوبصورت شکلیں ہر زمانے میں ہی کثرت سے پائی جاتی ہے، بنا تلاش کیے، جن کو دوسری بار دیکھنے کو بھی دل نہیں چاہتا۔ اللہ یقین والوں کے لیے راستے بناتا ہے، اور جانتے ہو یقین والے کیسے ہوتے ہیں کہ جب ان کی دعائیں بھی ان کے مخالف ہو جائے، وہ تب بھی اللہ سے مانگنا نہیں چھوڑتے۔ ایسا یقین کہ جب ساری دنیا ان کی آنکھوں کے سامنے بکھرتی ہوئی دکھائی دے رہی ہوتی ہے
और वह तब भी आसमान की जानिब देखकर कहते हैं, हमें पता है तू हमें थाम लेगा। बीवी के खर्च का बाइज्जत बंदोबस्त करना शौहर की अवलीन जिम्मेदारी है कि इस तरीके से बीवी को जेब खर्च दिया जाए कि उसे अपनी जायज़ ज़रूरियात के लिए परेशान ना होना पड़े। बीवी को अपने इस्तेदाद के मुताबिक जेब खर्च जरूर देना चाहिए और ये इख्तियार देना चाहिए कि वह अपनी मर्जी से खर्च कर सके, उसे हिसाब ना लिया जाए। आज किसने मुझसे कहा कि आपकी बातें बहुत गहरी होती है। मैं तब से उस सोच में गुम हूँ कि क्या वाकई बातें गहरी होती है, क्योंकि गहरे तो दुख होते हैं जो दिखाई नहीं देते, गहरे तो रूह पे लगे जख्म होते हैं जो किसी से सिलते नहीं, गहरी तो खामोशी होती है जिसका चीखता सुर किसी को सुनाई नहीं देती, गहरी तो दर्द की रात होती है जिसमें कोई रोशन सितारा तुलू नहीं होता, गहरे तो दिल होते हैं जो एहसास अंदर दफन कर लेते हैं। मगर क्या बातें भी गहरी होती है?